100 घर था मदीना शरीफ में, थोड़ी सी आबादी होती थी, 100 घर था। इमाम अबू नुआइम लिखते हैं 100 घर था, जहां 2 वक्त रोटी भी पहुंचती थी, बच्चों के कपड़े भी आते थे, कोई बीमार होता तो दवा का खर्चा भी आता था। एक दिन नहीं, 2 दिन नहीं, सालों मदीना शरीफ में सालों 100 घरों की कोई किफालत करता रहा। पर रात को कोई पर्दा नशीन आता था नकाब ओढ़ के, और दरवाजे पे राशन रखता था, उससे पूछते थे तेरा नाम क्या, तो नाराज हो जाता था सालों। फिर अचानक वो खाना आना बंद हुआ, फिर अचानक वो सारी चीजें मौकूफ हो गईं। एक दूसरे से गरीबों ने पूछना शुरू किया, तेरे घर नहीं खाना आता? नहीं, तेरे घर भी नहीं आता। कब से नहीं आया? मालूमात होने लगी, सब एक दूसरे से पूछने लगे, तो पता चला 18 मुहर्रम से ना उसके घर आया है, ना उसके घर आया है, ना उसके घर आया है। 18 मुहर्रम से किसी के घर नहीं आया। मालूमात करो लोगों, 18 मुहर्रम को हुआ क्या? तो पता चला कि 18 मुहर्रम को इमाम ज़ैनुल आबिदीन का इंतकाल हुआ। अपने चेहरे पे नकाब डाल के, फोटो बना के नहीं, लोगों को दिखा के नहीं, वीडियो साथ साथ बना के और अपना नंबर दे के नहीं, वो 100 घरों में लंगर रोज, और बेटे के हाथ नहीं बेचते थे, मुलाजिम और गुलाम के हाथ नहीं। इसलिए कि जब किसी का दर्द उठता है ना, तो वो अल्लाह की रिजा के लिए हो, तो फिर उसकी कैफियत कुछ और होती है। 100 घरों में खाना जाता था। इतना बड़ा मजमा है, इतने सारे आप लोग आए हैं, क्या 3 आदमी मिलके एक गरीब का बोझ नहीं उठा सकते? क्या 3 लोग किसी एक गरीब का बच्चा नहीं पढ़ा सकते? इन सियासतदानों की राह तुम देख रहे हो, इनकी, जिनको सिवाय अपनी लड़ाई से फुर्सत नहीं, और उन लोगों की तुम राह देख रहे हो जिनको वैसे गांव में किसी मरीज को जरूरत पड़ जाए तो उनके पास गाड़ी नहीं होती, लेकिन उनकी सियासी जमात का जलसा है ना, तो फिर वो गाड़ी भी निकलती है, फिर वो जिसको मर्जी भी देते हैं, फिर झंडे भी लगते हैं, फिर नंबर गेम भी होती है, फिर वीडियो भी बनती है। मैं भी उम्मीदवार हूँ, टिकट लेना है, लिहाजा मेरे पीछे गाड़ियां लगाओ। न करो, ये नाशुक्री है दौलत की। जब अल्लाह की दी हुई जायज दौलत नाजायज जगह पे खर्च करते हो तो नाशुक्री करते हो। 100 घरों में खाना आता है, इमाम ज़ैनुल आबिदीन देते हैं, बताते नहीं। विसाल का वक्त है, गुस्ल दिया जा रहा है, पुश्त पर मोटे मोटे निशान हैं। लोगों ने साहिबजादे से पूछा ये क्या है, तो फरमाने लगे मेरे अब्बा जी उम्र भर पुश्त पर अनाज की बोरियां रख के गरीबों के घरों में पहुंचाते थे। शहजादे आप कहाँ होते थे? बूढ़ा बाप जो जाता था, तो आप क्यों नहीं जाते थे? तो कहते थे मैं तो रो के मिन्नत करता था कि या शेर खुदा अलीउल मुर्तजा के पोते मुझे दे दो, ऐ सैयदा पाक के पोते मुझे दे दो, मैं दे आता हूँ। तो फरमाते थे दे तो दूं, भेज तो दूं, तबीयत तो इजाजत नहीं देती, पर डरता हूँ कि जब तुम्हें भेजूंगा तो फिर उस गरीब का नाम भी तो बताना पड़ेगा ना, किसके घर भेजना है। पर्दा उसका बना हुआ है, पर्दा। अखां जदों मीटियां जमाना मैनू रोवेगा, अपना ते अपना बेगाना मैनू रोवेगा। जदों ना मैं दिसिया मैं खारा नू मेखाने विच, तुसी वेखना जाम टुट जाणगे ते मेखाना मैनू रोवेगा। कई लुक लुक रोणगे ते कई बुक बुक रोणगे। गलियां दा याना ते सियाना मैनू रोवेगा। ओ भाइयों, जब आप बेलौस हो जाते, जब आप प्यार करते, जब आप थोड़े पर भी किसी से मोहब्बत करने लगते हैं, अल्लाह आपके दिल को करार देता है। सलाम की खिदमत में औरतें आई, अर्ज करने लगी या रसूल अल्लाह, इस्लाम में हमारे लिए भी कोई नफा है? हुजूर ने फरमाया क्या हुआ? कहने लगी हुजूर हमें तो नुकसान ही नुकसान नजर आ रहा है अपने हक में। हुजूर बतलाए अगर आपके दीन में कोई खैर है तो हम कलमा पढ़े फटाफट, बाकी तो दुनिया में हमें अपना नुकसान ही दिखाई देता है। ये भी इमाम तबरानी ने लिखा है। महबूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया तुम पहले अपनी बात करो, पूछना क्या चाहती हो? कहने लगे या रसूल अल्लाह, एक तो हमने सुना है इस्लाम में भी एक मामला ये है कि जिन दिनों औरत नापाक होती है वो नमाज नहीं पढ़ सकती और रोजा नहीं रख सकती। हुजूर ये दीनी नुकसान हुआ, और 2 औरतों की गवाही एक मर्द के बराबर है।
دنیا میں بھی ہمارا وہ کردار نہ ہوا جو کہ مردوں کا ہے، تو حضور ہماری دنیا میں بھی نقصان ہے، دین میں بھی نقصان ہے۔ یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ آقا پھر تو یہ ہوا کہ ہفتے مہینے کے بہت سارے دن عورت ویسے ناپاک رہی، دین سے دور رہی، اور اگر وہ قومی معاملات میں کوئی کردار ادا کرنا چاہے پھر بھی اس کی گواہی دو عورتوں کی ایک مرد کے برابر، تو حضور دنیا کا بھی نقصان، دین کا بھی۔ میرے کریم نے فرمایا بیٹھ جاؤ، بیٹھ جاؤ۔ عورتیں بیٹھ گئیں تو محبوب فرمانے لگے تمہیں پتہ ہے جب کسی کے گھر میں بیٹی پیدا ہوتی ہے حضور کیا ہوتا ہے؟ فرمایا میرا مالک 2 فرشتے بھیجتا ہے، فرمایا وہ آ کے گھر والوں کو سلام کہتے ہیں، جنوں اور انسانوں کے علاوہ ساری دنیا ان کے سلام کو سنتی ہے۔ فرمایا پھر وہ فرشتے اپنے پروں سے اس بیٹی کو ڈھانپ لیتے ہیں اور پھر اس کے سر پر پر پھیرتے ہیں، اور فرمایا پھر وہ ان کے باپ کو کہتے ہیں ان کی صحیح طرح پرورش کرنا، پھر ان کے ذمہ داروں کو کہتے ہیں، ان کے خاندان کے بڑوں کو کہتے ہیں صحیح طرح پالنا۔ اگر تم ان کی یہ لفظ سنو میرے محبوب کے، حضور فرمانے لگے رب کے فرشتے کہتے ہیں اگر تم نے صحیح پرورش کر کے بیاہ دیا تو اللہ قیامت تک تمہاری مدد کرے گا۔ کس طرح؟ اللہ تمہارے رزق میں بھی تمہاری مدد کرے گا، اللہ دنیا کی مشکلات میں بھی تمہاری مدد کرے گا، اور جب مرنے لگو گے یہ شارحین نے قیامت تک کا ترجمہ کیا۔ شارحین فرمانے لگے گویا حضور فرما رہے جب تم مرنے لگو گے بیٹی کی پرورش کرنے والوں تو رب کریم تمہیں کلمہ یاد کرا کے تمہاری مدد کرے گا، اور نکیرین کے سوالات قبر میں آسان کر کے تمہاری مدد کرے گا، اور قبر میں جنت کی کھڑکی کھول کے تمہاری مدد کرے گا، میزان عمل پر تمہارے عملوں کا وزن زیادہ کرا کے اللہ تمہاری مدد کرے گا، پل صراط پہ تمہیں آسانی سے گزار کے تمہاری مدد کرے گا، میزان عمل پر اپنے محبوب کے ید اللہ والے ہاتھوں سے تمہیں جام پلا کے اللہ تمہاری مدد کرے گا، اور فرمایا تمہیں دوزخ سے بچا کے جنت میں ڈال کے رب تمہاری مدد فرمائے گا۔ یہ تمہاری مدد ہوگی۔ حضور نے فرمایا یہ تو ہے بچی کی پرورش، اور میرے محبوب نے فرمایا عورتوں تمہیں پتہ ہے جب کوئی عورت حاملہ ہوتی ہے تو اسے کیا ملتا ہے؟ بیویاں تو پہلی بات سن کے رونے لگی، ان کے آنچل آنسوؤں سے بھیگ گئے۔ محبوب فرمانے لگے جب کوئی عورت حاملہ ہوتی ہے تو رب اسے اسی طرح کا اجر دیتا ہے جس طرح اس مجاہد کو اجر ملتا ہے جو جہاد فی سبیل اللہ میں جاتا ہے، اتنا اجر اللہ حاملہ عورت کو دیتا ہے۔ اور محبوب کریم علیہ السلام فرمانے لگے جب وہ بچے کی پیدائش ہوتی ہے، جب بچہ جنتی ہے تو رب اسے اتنا اجر عطا کرتے ہیں جتنا رب کریم ایک شہید کو اجر عطا فرماتا ہے، ایک شہید کے برابر مالک اسے اجر دیتے، اور شہید کا اجر تو آپ کو پتہ یہ کتنا ہے، اس کا پہلا قطرہ زمین پہ گرتا ہے تو گناہ اللہ سارے معاف فرما دیتا ہے۔ فرمایا اللہ عورتوں کو یہ اجر دیتا ہے۔ میرے محبوب فرمانے لگے شرط صرف اتنی ہے کہ اپنے خامند کی فرما بردار رہنا، اور فرمایا اس کے بعد جب وہ بچہ پالتی ہے رات کو اٹھ کے اسے دودھ دیتی ہے، اور اگر بول و براز کرے تو رات کو اٹھ کر اس کی صفائی کرتی ہے۔ فرمایا جو بیوی اپنے بچوں کی خاطر رات بیدار رہے گی رب کریم اسے اتنا ہی اجر دے گا جتنا رات کو اٹھ کے نفل پڑھنے والے کو اجر عطا فرمائے۔